बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों। हम हलब की अजीम मस्जिद की दिलफरेब कहानी बयान कर रहे हैं, उसकी तारीख बयान कर रहे हैं, जो कि शाम के शहर हलब में वाक़या है। एक तारीखी जौहर है। इसकी इब्तिदा से लेकर इसकी मौजूदा अहमियत तक ये वीडियो फ़न तामीर के अजूबा और सकाफती ख़जाने पर एक जामिया नज़र फराहम करता है। अमवी खलीफा सुलेमान ने 717 ईस्वी में तामीर किया था और इसे कितनी बार तब्दील किया गया था। हलब की अजीम मस्जिद मुस्लिम दुनिया के फ़न तामीर के शाहकारों में से एक है। मनसूबाबंदी और तामीराती शक्लों के लिहाज से दमिश्क की उमवी मस्जिद से इसकी हैरत अंगेज मुशाबत की कलीदी खूबियों में से एक है, जिसमें मजहबी खूबियों के साथ हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की बाकियात की मौजूदगी और इसके जरिए ज़ाहिर होने वाली तारीखी अहमियत पर जोर दिया गया है। अमीर नूरुद्दीन जंगी से तल्लक, जो अजीम मुसलमान कमांडर था जिसने सलीबियों से अंत तक जंग लड़ी थी। इस कदीमी रूमी और बाज़ंतीनी शहर में इस्लाम की आमद के कुछ अरसा बाद इसकी मरकजी जुमा मस्जिद तामीर की गई। ज़राए ने बताया है कि आने वाले मुसलमान शहरों की कम्युनिटी की तरफ बढ़े, जिन पर ये ज्यादातर असाई थे। उन्होंने एक पुराने गिरजाघर की बाग की जगह खरीदने के साथ साथ एक पुराने कब्रिस्तान से जमीन का एक टुकड़ा खरीदने की दरखास्त की, ताकि इस पर अजीम मस्जिद तामीर की जा सके। शहर के मरकज में इस मकाम का इंतखाब इस इमारत की मजहबी और सकाफती मरकजियत का आज़ार और मुस्लिम खुद मुख्तियारी की अलामत था। 715 ईस्वी में दमिश्क में अमवी मस्जिद की बुनियाद रखने के 10 साल बाद अमवी खलीफा अल वलीद ने इस मस्जिद की तामीर में मशगूल किया, जो पहले के बराबर थी। बस किस्मत अल वलीद काम मुकम्मल होने से पहले ही फौत हो गए। उन्होंने ये काम अपने भाई और जानशीन खलीफा सुलेमान के लिए छोड़ दिया, जिसने इसे 717 में मुकम्मल किया। ऐसी रिपोर्ट्स हैं जिनमें बताया गया कि सुलेमान ने तामीराती मनसूबे की पैरवी और इंतजाम करने के लिए अक्लमंद उमर बिन अब्दुल अजीज को इंचार्ज बनाया था। ज्यादातर उलमा ने हलब की मस्जिद को दमिश्क के साथ जोड़ दिया, क्योंकि इनमें बहुत सी मुश्तरका खसूसियात है। रोमन बाज़ंतीनी साइट पर मरकजी मकाम बयो स्टाइल का मनसूबा, जिसके चारों तरफ बड़े संगे मरमर के सहन है, जिसके चारों तरफ बंदरगाहें हैं। हलब में हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की बाकियात, दमिश्क में इनके बेटे यहया की बाकियात की मौजूदगी और आयश के अलावा मुअज़्ज़िज़ की स्कीम अब खो गई हैं। इन अनासर में से कुछ हैं। ताहम दमिश्क के अजीम मस्जिद की बरक्स, जिसने अपने असल खसूसियात की खासी तादाद के महफूज रखा, हलब की मस्जिद यके बाद दिगरे तब्दीलियों के ताबे रही, जो अक्सर दरस्ता आग या कुदरती ज़लज़लों का नतीजा होती है। मस्जिद पर जो सबसे पहली आफत आई वो अब्बासियों की आमद थी, जिन्होंने बनी उमैया और इनके महाराज से दुश्मनी और इंतकाम से अंधे होकर मस्जिद को तोड़ फाड़ की, और अलगाजी के मुताबिक उन्होंने इसके नक्शो नगार, म्यूजिक और दिगर फन पारे छीन लिए। वो इराक में अंबार में अपने मस्जिद में मुंतकिल हुए। ताहम मुअर्रिख और इब्न अज़्ज़ामीन ने पीछीकारी के गायब होने के एक अलग कहानी पेश करते हुए इस बात पर जोर दिया कि ये बाज़ंतीनी शहनशाह नस्फूर था, जिसने 962 ईस्वी में हलब पर कब्जा करते हुए शहर में तबाही की लहर भेजी और मस्जिद को मुकम्मल तौर पर जलाकर तबाह कर दिया। बाज़ंतीनी कब्जे की हमदानियों ने अमीर सैफुद्दौला की क़यादत में ख़त्म कर दिया था। इसकी हुक्मरानी के तहत हलब ने अपनी खुशहाली दोबारा हासिल की और इस खानदान का सियासी दारुल-हुकूमत बन गया और एक अहम सखावती मरकज़, जो इसके 2 अजीम शहरों के लिए मशहूर है, अबू तबीब और अबुल फरास। जैसा कि तोक़ा थी, सैफुद्दौला ने जली हुई मस्जिद की तामीर नौ को तरजीह दी। हमारे पास मौजूद छोटे शवाहिद है जो सेन के चश्मे और इसके हुकूमत पर मुश्तमिल है। हमदानियों की ताज़ीन और आरैश बहुत शानदार रही हो। सल्जूकियों ने 11वीं सदी के आखिर में मस्जिद की ताज़ीन और आरैश की और मौजूदा मीनार को 1090 ईस्वी में तामीर किया। इसके बाद हलब एक मुश्किल दौर में दाखिल हुआ, जिसमें शदीद अदम तहफ़्फ़ुज़ का गलबा था। जब सलीबियों की आमद के बाद इस वक्त के इलाके की खुसूसियत है, मस्जिद इन वाक़ियात के मरकज़ में थी। मिसाल के तौर पर इसे 564 हिजरी और 1168 ईस्वी में बर्खास्त कर दिया गया था, जब फातिमियों ने शहर पर कब्जा कर लिया था। लेकिन मशहूर अमीर नूरुद्दीन जंगी, जिसने शहर को दोबारा हासिल किया था, इसने 1745 ईस्वी में दोबारा तमीर किया। एक सदी बाद 1280 ईस्वी में
سیس کے نام سے ایک ارمائی شاہ نے دوبارہ شہر کو فتح کیا اور مسجد کو جلا دیا، جس سے ایوبی کے بیشتر کام تباہ ہو گئے اور صرف سلجوق مینار کو چھوڑ دیا۔ منگول حملہ بھی وحشیانہ تھا اور ایک بار پھر مسجد تباہی سے دوچار ہوئی۔ مملوک سلطان قالون نے اصل ڈیزائن میں بہت سی تبدیلیاں کرتے ہوئے اسے دوبارہ بنایا۔ ان واقعات کے باوجود جنہوں نے اموی ڈھانچے کو تباہ کر دیا، یہ مسجد مسلم دنیا کی مشہور ترین شاہکاروں میں سے ایک ہے۔ اس کی تصدیق حلب کی 15ویں صدی کے مورخ ابن شینا نے کی ہے، جب اس نے لکھا حلب کی عظیم مسجد نے اپنی سجاوٹ، پینٹنگ اور میوزک میں دمشق کا مقابلہ کیا۔ جیسا کہ پہلے بتایا گیا، مسجد کا زیادہ تر منصوبہ 1158 میں نور الدین زنگی کی مکمل تعمیر نو سے ہے، جب اسے تقریباً 150 کے مستطیل میں ترتیب کیا گیا تھا، جس کے درمیان میں ایک 100 میٹر بڑا سین تھا۔ 4 دروازوں کو چاروں طرف سے سوراخ کیا گیا تھا جو سین سے مسجد میں داخل ہونے کی اجازت دیتا ہے۔ مشرقی دروازے کے علاوہ جو سیدھے نماز کے کمرے سے جڑتا ہے، نماز گاہ ایک بڑا آرکیڈ کمرہ ہے۔ 3 گلیارے جو قبلہ کی دیوار کے متوازی چارے ہیں، چھت کی کل 80 مضبوط گھاٹوں کے ذریعے لے جاتا ہے جو 4 قطاروں سے منظم ہوتے ہیں۔ زیادہ تر مملوک بحالی کے ذریعے متعارف کرایا جاتا ہے۔ اصل میں محراب کے سامنے ایک مرکزی گنبد سے لیس فلیٹ تھا، لیکن قالون کے تزئین و آرائش نے اس جگہ کی کراس وائلڈ سسٹم لے لی۔ پیلے رنگ کے پتھر سے بڑا خوبصورت محراب کو قبلہ کی دیوار کے بیچوں بیچ سوراخ کیا گیا تھا، جس سے اس جگہ میں مزید تقدس پیدا ہو گیا تھا۔ جیسا کہ دمشق کی عظیم اموی مسجد کے ساتھ محراب کے پاس بائیں جانب ایک مقصورہ ہے جس میں حضرت زکریا کی باقیات موجود ہے۔ تاریخی ذرائع ابن شاداد، ابن شہنا اور ابن خطیب سے ابن زاہم کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ حضرت زکریا کی کھوپڑی ببلک میں تقریباً 1043 عیسوی کے قریب دریافت ہوئی، پھر اسے حمص منتقل کیا گیا تھا اور آخرکار اس میں آباد ہوئے۔ اسی سال کے آخر میں حلب، پہلے تو اسے شہر کے قلعے میں دفن کیا گیا تھا، لیکن 1260 عیسوی میں منگول حملے کی وجہ سے لگنے والی آگ نے 2 مقامی لیڈروں ابو بکر ابن علیہ اور ابو حامد ابن نجیب کو بچانے پر مجبور کر دیا۔ باقی ہیں اور انہیں عظیم مسجد میں ان کے موجودہ مقام پر دفن کیا گیا۔ مقصورہ ان کے اوپر ایک مربع گنبد والے کمرے کی شکل میں بنایا گیا تھا، جو نماز کے فرش کی سطح سے 1 قدم بلند تھا اور خوبصورت کاشانوں ٹائلوں سے مزین تھا، جو اس کی دیواروں کی تمام اندرونی سطحوں کو ڈھانپتی تھی۔ کمرے کے وسط میں رکھی گئی قبر ایک پرتش لباس میں لپٹی ہوئی دکھائی دیتی ہے، جس میں چاندی کی کٹتی مزین ہے، جس میں حضرت مریم کے باپ سے قرآنی آیت ہے۔ یہ چوگا 1874 عیسوی میں عثمانی خلیفہ عبدالعزیز خان کے لیے بنایا گیا تھا۔ اس کمرے میں متعدد قیمتی اشیاء بھی رکھی گئی ہیں، جن میں قرآن کا ایک بہت پرانا نسخہ بھی شامل ہے۔ مقصورہ تک رسائی ایک بڑے محراب والے دروازے سے ہوتی ہے، جس کی مدد سے 2 مضبوط کام ہوتے ہیں، جن کے اوپر مفروضوں سے مزین کیپیٹل ہوتے ہیں۔ دروازہ سنہری رنگ کی کانسی سے بنی ایک بڑی سکرین ہے۔ محراب کے دائیں جانب ایک خوبصورت ممبر ہے، جس کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ اسے مہر کیریگا محمد ابن علی موصلی نے مملوک سلطان قالون کے لیے بنایا تھا، جس نے اسے خاص طور پر مسجد کے لیے بنانے کا حکم دیا تھا۔ یہ ایک اصلی ماسٹر پیس ہے، جسے مقامی قسم کی لکڑی سے بنایا گیا اور اسے ستاروں اور 5 یا 6 رخی کثیر الاضلاع کی شکل میں ہندسی نقش و نقار سے سجایا گیا۔ مستطیل سین دمشق کے عظیم اموی مسجد کی بہت سی خصوصیات کے اشتراک کرتا ہے، خاص طور پر اس کے ارد گرد بھاری چنائی آرکیڈ اور گنبد والے وضو کے چشمے۔ اس کی شہرت پیچیدہ ہندسی نمونوں میں منظم سیاہ اور سفید پتھر کی ہمواری سے جڑی ہوئی ہے۔ یہ بات قابل غور ہے کہ مساجد میں سین کے کام گھریلو عمارتوں میں ایک اہم رہائشی جگہ کے طور پر اسی طرح کا کردار ادا کرتا ہے، جس میں لوگوں کا ایک مستقل سلسلہ آرکیڈز میں آرام کرنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ تو دوستو، آج کی اس تاریخی حقیقت کے بعد کل ہم انشاءاللہ اسی وقت تاریخ کب اپنا روزہ النبی ہوشا کو بیان کیا جائے گا۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔